अल्लाह करे कि नज़र बद से बचे और दुनिया देखेगी कि मोहम्मद खान मंगरियों को आज जिस जगह हम पेशन गोई करने जा रहे हैं उस मंजिल से भी बहुत आगे होगा। तकरीब का आगाज़ हम बात का आगाज़ करते हैं फ़कीर मोहम्मद इस्माइल डार साहब से। शाह मर्दान शाह से पूरी दुनिया आपको देख रही है, लाइव प्रोग्राम हो रहा है, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का शुक्रगुजार हूँ। शाह मर्दान शाह पीर सईं पगारा के ख़ानदान की जो खिदमात मुल्क के लिए, कौम के लिए हैं, वो बहुत पहले नंबर पर हैं। क्योंकि जब पाकिस्तान बनाने की बात थी तो भी हुरू ने, पीर साहब ने कुर्बानी दी। फिर पीर साहब ने जब पाकिस्तान को बचाने की बात हुई तो भी मुजाहिदों के साथ मिल के उन्होंने अपना किरदार अदा किया और मुजाहिदीन ने कुर्बानी दी। और 71 में भी जब पाकिस्तान को बचाने की बात आई तो उन्होंने अपनी कुर्बानी दी। उनकी जो सियासी, समाजी, अखलाकी खिदमात अपने मुल्क के लिए, कौम के लिए हैं, वो भी नाकाबिल फरामोश हैं। उनके मिलने का अंदाज़, उनका बात करने का अंदाज़, उनका शफ़क़त का अंदाज़, उनका जो अपना सियासत का अंदाज़ था, उन्होंने हमेशा पाकिस्तान की बात की, उन्होंने अपने हमेशा मुल्क की बात की, उन्होंने हमेशा पाकिस्तान को मुत्तहिद रखने की बात की, पाकिस्तान को कामयाब कराने की बात की। उसी के पेश नज़र उन्होंने अपनी पार्टी मुस्लिम लीग फंक्शनल, जिसको हम फंक्शनल लीग भी कहते हैं, वो उन्होंने एक पार्टी जिसको सुप्रीम कोर्ट ने बाकायदा जारी किया एक सर्टिफिकेट के बाबा ये पार्टी काम कर सकती है, उसके तहत उन्होंने अपनी सियासत की और सिंध की सियासत में अहम किरदार, पाकिस्तान की सियासत में अहम किरदार, अपने मुरीद मोहम्मद खान जुनेजो को वज़ीर आज़म के ओहदे तक पहुँचाया। उसके बाद भी उनका जो विज़न था उससे हम सब, हमारे इलाके के लोग, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के लोग हों, मिनार्टी के हों, पंजाबी हों, मुहाजर हों, पठान हो, जो भी बलोच हों, वो सब उससे मुस्तफ़ीद होते रहे। उनका जो किरदार था वो बहुत अहम था। उसकी विसाल से हम एक अहम तरीन सियासतदान, मुहिब वतन तरीन सियासतदान से हम महरूम हो गए। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो मसलसल सिर्फ मौजू को जारी रखेंगे। नौजवान क़यादत में हमारे साथ मौजूद है, फ़कीर इस्माइल से भी इसी मौजू पर मसलसल बात करते हैं। बात की जा रही है वसाइल के बात की, लेकिन अब हम बात कर लेते हैं नौजवान कम्युनिटीज़ के हवाले से। अगर देखा जाए सियासत के अंदर इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है, क्या देखते हैं पीर साहब शाह मर्दान शाह के किरदार को और मौजूदा सियासी सूरत हाल? देखिए, मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है तो उसमें जो लीडर, हकीकी मानों में लीडर होता क्या है वो वाज़े नज़र आता है। इकबाल ने कहा है कि तूने पूछी है इमामत की हकीकत मुझसे, हक तुझे मेरी तरह साहिब इसरार करे, है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे। अब आप देखेंगे इस वक्त जितनी भी लीडरशिप है सियासी, वो हाजिर और मौजूद की जंग में है। अपने सर्वाइवल के लिए, अपनी ज़ात के लिए जंग लड़ रहे हैं। एक हुक्मरान है तो वो अपनी बात कर रहे हैं और दूसरे मुखालिफ हैं वो भी अपनी बात कर रहे हैं। तो इसमें आपको वाज़े तौर पर मौजूदा पीर साहब की शख्सियत नज़र आती है, जो वाहिद शख्सियत है जो इस हाजिर व मौजूद की सियासत में नहीं है। वो हकीकी सियासतदान है, हकीकी अवामी तर्जुमान है पीर साहब। तो पीर साहब का रोल अगर आप आज की सियासत में देखते हैं तो मैं तो बहुत मुतमईन हूँ और ये नज़र आता है कि वतन को कुछ नहीं खतरा, और ये ख़तरा अगर है तो किसी रहज़न को है, उन्हीं रहबरों को ख़तरा है जो रहज़न है, जो मुल्क को लूट रहे हैं, मुल्क की दौलत को लूट रहे हैं। तो पीर साहब जब तक इस धरती पर हैं, पीर पगारा मौजूद हैं, क़यामत तक इंशाअल्लाह पाकिस्तान को कोई ख़तरा नहीं है। और मैं पाकिस्तानियों के लिए भी ये पैगाम देना चाहूँगा कि आप पुरुमीद रहें। ये सियासी जो बात कर दी, मोहम्मद खान कह रहा है कि जब तक पीर साहब पगारा है, उसकी जमात है, मुल्क को किसी किस्म का ख़तरा नहीं है, रेजन को ख़तरा है। क्या, किस तरह से इसको आप? नहीं, इसको आप बिल्कुल क्लियर इस तरह से बोल सकते हो, क्योंकि जिस मुल्क को बनाने में अहम किरदार पीर सईं पगारा और उसके हुरों का, उसको मुल्क को बचाने में भी किरदार पीर सईं पगारा का और हुरों का और मुजाहिदीन का। इस तरह उन्होंने इस तनाजुर में बात की है कि पीर साहब शाह मर्दान शाह का विसाल हो गया है, पीर साहब सैयद सबगतुल्लाह शाह पीर सईं पगारा के सजाद नशीन के उसमें आ गए हैं, तो वो हमारे अभी रूहानी रहबर हैं। उनका हुक्म भी उसी तरह चलेगा इंशाअल्लाह ताला जिस तरह बड़े पीर साहब का चलता था। तो अब भी ये है कि मौजूदा पीर सईं पगारा सबगतुल्लाह शाह
اس کی قیادت میں حور جماعت مجاہد وہ سارے پاکستان کی فوج کے ساتھ مل کے انشاءاللہ اس وقت ہم بات کر لیتے کام ہیں کریں سیاست گے. کی بات کر لیتے ہیں، موجودہ سیاست کی بات کر لیتے ہیں. اس وقت ملک کے اندر جو ہے وہ عمران خان کا بھی ویژن ہے، نواز شریف کا بھی ویژن ہے، دیگر پارٹیوں کا ویژن ہے کہ یوتھ کو جو ہے وہ آگے لایا جائے. لیکن فنکشن لیگ کے اندر ہم گزشتہ 50 سال سے دیکھ رہے ہیں کہ یوتھ کو آگے آنے نہیں دیا جاتا. ہمیشہ کوشش کی جاتی ہے کہ پرانے چہروں کو نہیں، ایسی بات نہیں ہے. مطلب یہ کہ اب آپ نے دیکھا کہ جیسے ہمارے پاس مسلم لیگ ایم ایس ایف کا جو صوبائی آرگنائزر تھا وقار صاحب، اس کو ہم نے ادھر جوائنٹ سیکرٹری لگایا ہے. بیرسٹر پاس کر کے آیا ہے ارشد کریم شر صاحب اسلم، وہ ان کو ہم نے جوائنٹ سیکرٹری لگایا ہے. تو اس طرح ایک سینئر جو بندہ ہے اس کو سردار رحیم صاحب، اس کو صوبائی اس میں جنرل سیکرٹری میں لگایا ہے. یادم منگریو صاحب کو نائب صدر لگایا ہے. تو مطلب یہ کہ وہ ایک جو طریقہ ہے اس میں صوبائی صدر پہ صدر دین شاہ کی بات کریں. آپ سینئر تنظیم ساز رہے ہیں، بہتر اپنے انداز میں تنظیم سازی کی ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جب بھی جو تنظیم سازی کے لیے کام کرتا ہے 5 سال تک کام کرتا ہے، لیکن جب ٹکٹ کا ٹائم آتا ہے تو وہاں پہ تنظیمی عہدوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. فیصلے چند لوگ کر لیتے ہیں اور وہ فیصلہ ہو جاتا ہے. دیکھیں، فنکشنل مسلم لیگ اعلیٰ حضرت پیر سنگھ پاگارا کی قیادت میں کام کرتی ہے. تو آخری جو حکم ہوتا ہے، کیونکہ لیڈر صرف پیر سنگھ پاگارا ہے، جیسے یونسائی بھی کہتے ہیں کہ بھئی ہم سب ورکر ہیں، وہ حالانکہ صوبائی صدر ہے. تو اس طرح یہ ہے کہ یہاں پہ جو پیر صاحب نے دیکھو اس میں چینج کرتے رہتے ہیں نا. ابھی چودھری افتخار صاحب ادھر سے ایم پی اے بنے، لاء منسٹر بنے. ڈاکٹر محمود صاحب اس کو ادھر نائب ناظم بنایا گیا، اور اسی طرح رانا عبدالستار صاحب کو سنجوروں سے ایم پی اے بنایا گیا. تو اسی طرح پیر صاحب نے جماعت، اب جب پیر صاحب نے محمد خان جونے جو جماعتی تھا اس کو وزیر اعظم بنایا، لیکن پھر غوث علی شاہ وہ جماعتی نہیں تھا، وہ حمایتی تھا. اس کو پیر صاحب نے اسی سوال کو میں آپ سے کر رہا ہوں، کیا کہیں گے؟ کنٹینیو سوال یہی کہ میرا. نوجوانوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ فنکشنل لیگ میں موقع کم ہے؟ جی ہاں. نہیں، لیکن دیکھیں جو سیاست کو اگر آپ حقیقی لحاظ سے دیکھیں گے تو ڈسٹرکٹ کونسل کو اگر آپ سانگڑ میں دیکھیں گے تو اس میں نوجوانوں کی نمائندگی ہے. اور ہم نوجوان جو پاکستان مسلم فنکشنل سے وابستہ تھے ان کو مکمل طور پر سب کا سہکار بھی حاصل تھا، اور ہم نے الحمدللہ اچھی نمائندگی کی ہے. اور اس وقت پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کی جو صوبائی قیادت ہے اس میں بہت سارے نوجوانوں کو شامل کیا گیا ہے. مطلب میں بھی ان میں سے ایک ہوں. اور صوبائی قیادت میں شامل کرنا اور اتنا اعتماد کرنا نوجوان پر، تو پاکستان مسلم لیگ فنکشنل ہمیشہ میرٹ کی بات کرتی ہے، اور میرٹ پر نوجوان میرٹ کی بات کی جا رہی ہے اور کہا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر یقینی طور پر میرٹ پر ہی یہاں پر نوجوانوں کے ساتھ ساتھ بزرگ جو ہے ان کی سرپرستی میں یہاں پر ایک فنکشن لیگ کی جو تنظیم سازی چلے گی. آنے والے الیکشن کے اندر جہاں پر بزرگوں کو موقع دیا جائے گا وہاں پر نوجوان قیادت جن میں محمد خان منگریو و دیگر لوگ ہیں ان کو بھی یہاں پہ موقع دیا جائے گا. ہم اسی موضوع کو مسلسل کریں گے. بہت ساری صوبائی قیادت اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہوگی. ہم ان سے بھی شاہ مدان شاہ کی شخصیت کے پہ تفصیل سے جو بات کریں گے. کیمرہ مین عزیز رحمان کے ساتھ اشفاق سلیری.